कराची का अजीमपुरा फ्लाईओवर डेडलाइन से पहले मुकम्मल करने का हुक्म। मुर्तज़ा वहाब की ज़ेर सदारत महकमा इंजीनियरिंग का इजलास। तमाम स्कीमों की तकमील के लिए डेडलाइन देने की हिदायत। कहा सड़कें मुकम्मल हो तो टाउन्स और दीगर इदारों को खत लिखकर आगाह किया जाए। कारोबारी इलाकों में काम तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने का हुक्म। कल आलमी यौम ख़वातीन। सिंध हुकूमत का मुफ्त पिंक स्कूटीज देने का ऐलान। सीनियर वज़ीर शजर नामिमा ने कहा ख़वातीन को रोड सेफ्टी की तरबियत भी दी जाएगी। मंसूबा माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट के फ़रोग़ में मददगार होगा। प्रोग्राम ख़वातीन की खुद मुख्तारी बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करेगा। सिंध हुकूमत ख़वातीन दोस्त मज़ीद मंसूबे मुतारिफ कराने के लिए पुरअज़्म। रहमत रमज़ान। शहर में सजे जगह जगह अफ्तार दस्तरख्वान। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का जना अस्पताल क्रिकेट ग्राउंड में अफ्तार डिनर। वाइस चांसलर प्रोफेसर अमजद सिराज, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर खालिद शेर की भी शिरकत। मुख्तलिफ अस्पतालों के एमएस और इंतजामी अफसरान भी शरीक हुए। जमात इस्लामी की दावत अफ्तार। हाफिज नेमुर रहमान की खुसूसी शिरकत। मुत्तहिद होकर तागूती क़ुव्वतों का मुकाबला। रमज़ानुल मुबारक में गिरा फरोशी के खिलाफ मुहिम। महंगी अशिया बेचने वाले 739 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 2 हफ्ते में 3 करोड़ 14 लाख रुपए से ज़ायद जुर्माना किया गया। दौरान कार्रवाई 81 गिरा फरोश गिरफ्तार। 90 दुकानें सील की गईं। पेट्रोल डीजल महंगा। आवाम पर महंगाई का नया बोझ पड़ने लगा। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने 25% किराए बढ़ा दिए। मलिक शेर ऐवान की ज़ेर सदारत कराची गुड्स करियर एसोसिएशन का इजलास। हुकूमत से टोल टैक्स, लेवी और कस्टम ड्यूटी में कमी का मुतालबा। विफाक और सूबाई हुकूमतें वादे पूरे करें। मलिक शहजाद आवान का मुतालबा। मलिक शेर खान आवान बोले डीजल की कीमतें कम ना हुई तो सामान की तरसील मुश्किल हो जाएगी। होना चाहिए। महंगाई के मारे अवाम को एक के बाद एक झटका। मीठी ईद पर किराए में इजाफे की कड़वी ईदी। इंटरसिटी बसों और कोचेस के किराए आसमान छूने लगे। कराची से लाड़काना, सखर, हैदराबाद, बहावल नगर के किराए में 200 से 500 रुपए तक हो शुपा इजाफा। अड्डे खाली, गाड़ियां मौजूद मगर जाने वाला कोई नहीं। कल से टिकट कटवाई लेकिन बस अभी तक नहीं चली। मुसाफिरों का शिकवा, बसें सिर्फ मुसाफिर भरने पर चलेंगी। ट्रांसपोर्टर्स का मौक़िफ़। नहीं दे रही। ऑनलाइन राइडर हो या रिक्शा ड्राइवर, सब मुतासिर। हुकूमत ने माह सियाम में महंगाई बम गिरा दिया। अब तमाम अशिया महंगी हो जाएंगी। हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी करे। हुकूमत को पेट्रोल के मामले पर संजीदगी से सोचना चाहिए। महंगी हो जाती है। कार कैरियर एसोसिएशन का गाड़ियों की अंदरूनी मुल्क तहसील के किरायों में 20 से 25% इजाफे का इंदिया। चेयरमैन इमदाद नकवी कहते हैं कि डीजल की कीमत में इजाफे का बोझ ट्रांसपोर्टर्स बर्दाश्त नहीं कर सकते। सदर काटी ने पेट्रोल और डीजल 55 रुपए फी लीटर महंगा करने का फैसला मुस्तरद कर दिया। 50-50 गाड़ियों का प्रोटोकॉल फौरी खत्म करने का ऐलान किया जाए। इकराम राजपूत का वज़ीर आज़म से मुतालबा। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर सियासी हलकों में हलचल। हम हुकूमत के साथ हैं मगर अवाम दुश्मन नहीं। सादिया जावेद ने कहा अवाम को कुचलने वाले फैसलों का हिस्सा नहीं बनेंगे। सेनेटर वकार मेहदी बोले अवाम। शाजिया मरी ने कहा इजाफी महंगाई के नई लहर आएगी, मुश्किलात बढ़ेंगी। तहसीन आबिदी ने कहा हुकूमत फौरी तौर पर कीमतों में इजाफे का फैसला वापस ले। तोहा अहमद का हुकूमत को वर्क फ्राम होम पॉलिसी अपनाने का मशवरा। सैयद अखलाक अहमद ने कहा हुकूमत को वज़रा और मुशीरों के अखराजात में कमी करके आवाम को रिलीफ देना होगा। देना चाहिए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हो शुबा इजाफा। अशियाए खुरनोश की कीमतों में भी इजाफे का खदशा। पेट्रोल और डीजल की कीमतों की ट्रिपल सेंचुरी। एक साथ 55 रुपए का इजाफा। आवाम के साथ ज्यादती करार। ट्रांसपोर्टर अखराजात बढ़ने से सब्जी, फल और दीगर अशिया ज़रूरिया महंगी हो जाएंगी। दुकानदारों ने खबरदार किया शहरी बढ़ते कीमतों पर फट पड़े। कहा आवाम की कमर तोड़ दी गई, हुकूमत फौरी रिलीफ दे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के अवाम के जहनों पर गहरे असरात। अवाम बोतलों में पेट्रोल लेने लगे। मुतअद्दिद गाड़ियों की टंकियां फुल कराने लगे। माहिर नफ्सियात की अवाम को सब्र की तलकीन। कहा शहरी गैर ज़रूरी गाड़ियां चलाने से गुरेज करें। बहुत ज़्यादा है।
عید پر مسافروں سے زائد کرایہ وصول کرنے والی گاڑیوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ ڈی آئی جی موٹر وے پولیس نے اندیا دے دیا۔ چھتوں پر مسافر بٹھانے والی گاڑیوں کو قومی شاہراہوں پر داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بسوں میں مقررہ مسافروں سے زائد افراد نہ بٹھائیں۔ شہری زائد کرایہ یا اوور لوڈنگ کی شکایت ہیلپ لائن 130 پر درج کرائیں۔ حکومت نے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں فی لیٹر 55 روپے کا اضافہ کر دیا۔ پیٹرول کی ایکس ریفائنری قیمت میں 36.29 روپے کا اضافہ۔ فی لیٹر پیٹرول پر لیوی 20.97 روپے بڑھ کر 105.37 روپے کر دی گئی۔ ڈیزل کی ایکس ریفائنری قیمت میں 78.24 روپے کا اضافہ۔ فی لیٹر ڈیزل پر لیوی 55.24 روپے کی سطح پر آ گئی۔ حکومتی فیصلے کے بعد اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ متوقع۔ جامعہ کراچی کی صبح کی کلاسز آن لائن ہوں گی۔ تمام مارننگ کلاسز 9 مارچ سے رمضان کے اختتام تک آن لائن ہوں گی۔ طلبہ کی سہولت اور پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے ٹرانسپورٹ مسائل کے پیش نظر انتظامیہ کا فیصلہ۔ وائس چانسلر کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ اب طلبہ گھر بیٹھ کر بھی تعلیمی سلسلہ جاری رکھ سکیں گے۔ مشرق وسطی کی جنگ کے اثرات، اسٹاک مارکیٹ شدید مندی کی لپیٹ میں۔ ایک ہفتے میں سرمایہ کاروں کے کھربوں ڈوب گئے۔ 100 انڈیکس میں 10,566 پوائنٹس کی شدید کمی۔ انڈیکس 1,57,496 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن 17,698 ارب روپے رہ گئی۔ جنگی صورتحال انرجی اور تجارت پر بھی اثر ڈال سکتی ہے، ماہرین کا انتباہ۔ سونے اور چاندی کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے۔ عالمی مارکیٹ میں سونا $61 اضافے کے بعد $5,171 فی اونس پر جا پہنچا۔ صرافہ بازار میں فی تولہ سونا 6100 روپے مہنگا، نئی قیمت 5,39,862 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 4,62,844 روپے کا ہو گیا۔ فی تولہ چاندی 8,931 روپے تک جا پہنچی۔ سیکریٹریٹ میں نوسر باز اور جعل ساز گروہ سرگرم۔ محکمہ اسکولز میں لوئر گریڈ جعلی بھرتیوں کا انکشاف۔ حیدرآباد، شکارپور، گھوٹکی، لاڑکانہ میں جعلی ملازمتوں کے آفر آرڈر جاری۔ کاپی سٹی 21 پر ایک جعلی آفر آرڈر پر 10 سے 20 لاکھ رشوت بٹوری گئی۔ جعلی آفر آرڈر لینے والے میں عبدالوہاب، دانش، علی سلیم اور دیگر شامل۔ چیف سیکریٹری کا نوٹس، نوسر باز گروہ کو تلاش کرنے کی ہدایت۔ گریڈ 16 کے سینئر افسران OSG بنا دیے گئے۔ افسران طویل عرصے سے تعیناتی کے منتظر آغا خالد مجتبیٰ، پرویز احمد، لبنہ صلاح الدین، معین الدین، محمد مرید شامل۔ سابق DG SPCA اسحاق کھوڑو کی ملازمت بحال، عہدہ نہ ملا۔ محمد رفیق، سید افضل زیدی، ریحان اقبال بھی تعیناتی کے منتظر۔ پرویز احمد، آفتاب احمد بیرون ممالک چلے گئے۔ سانحہ گل پلازہ پر جسٹس آغا فیصل کی سربراہی میں کمیشن کی تحقیقات۔ کمیشن نے رنچوڑ لائن فائر اسٹیشن کے انچارج محمد توفیق کو طلب کر لیا۔ محمد توفیق کو 10 مارچ کو کمیشن کے روبرو پیش ہونے کا نوٹس جاری۔ ٹیکنیکل انسٹرکٹر سول ڈیفنس مرزا مرسلین بھی طلب۔ شہری محمد شریف پر مبینہ تشدد، سر پر 52 ٹانکے آئے۔ شہری کو زد و کوب کرنے کا کیس عدالت جا پہنچا۔ غلط میڈیکل اور سرٹیفکیٹ پر سندھ ہائی کورٹ ڈاکٹر پر برہم۔ سیکریٹری ہیلتھ کو ملزمان کے خلاف انکوائری کرنے کی ہدایت۔ دوبارہ معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا حکم۔ سندھ سروسز اسپتال کو 1 ماہ میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ سماعت 8 اپریل تک ملتوی۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ عثمان غنی کا کورنگی کے بچت بازاروں کا دورہ۔ عثمان غنی ہنگوروں نے مارکیٹ میں جا کر سبزی، پھل اور دیگر دکانوں پر خود ریٹ چیک کیے۔ مارکیٹ میں موجود شہریوں سے ملاقات کی اور فیڈ بیک لیا۔ دکانداروں کو پرائس لسٹ آویزہ کرنے کے احکامات جاری۔ وکلاء، ججز اور عدالتی عملے کے لیے تیز اور آسان خدمات دستیاب۔ سٹی کورٹ میں نادرا سینٹر کا افتتاح۔ سینٹر سٹی کورٹ رائیری بلاک میں منایا گیا۔ افتتاح میں نادرا حکام اور کراچی بار کمیٹی کے اراکین شامل۔